बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान, ईरान समेत दुनिया भर से अफगान पनाहगज़ीनों का इनखिलाज जारी है, मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान की पॉलिसी अफगान महाजरीन के हवाले से, पनाहगज़ीनों के हवाले से मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। और अब तो अफगान महाजरीन, अफगान पनाहगज़ीन पाकिस्तान से अफगानिस्तान जाने से ही इनकारी हैं और उल्टा पाकिस्तान के साथ बदमाशी कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हमें पाकिस्तान से कोई नहीं निकाल सकता है, हम मर जाएंगे, हम पाकिस्तान से नहीं जाएंगे। और फिर उल्टा बदमाशियां भी कर रहे हैं इन अफगान पनाहगज़ीनों के हवाले से। क्योंकि ये इनकारी क्यों है? पाकिस्तान के हर शहरी के जहन में ये सवाल है कि क्यों ये अफगानिस्तान जाना नहीं चाहते, और फिर पाकिस्तान की ये पॉलिसी इस कदर जो है वो नाकाम क्यों है, डेडलाइन पर डेडलाइन क्यों दी जा रही है। और इसके अलावा खास तौर पर इन अफगान पनाहगज़ीनों के हवाले से आपको ये बता दूं कि आप नाज़रीन भी ये बार बार सवाल पूछते हैं कि डेडलाइन पे डेडलाइन दी जा रही है, अफगानियों को क्यों नहीं निकाला जा रहा है, अफगानियों के डेडलाइन का क्या होगा। तो ये बहुत सारे सवालात आप जो समय पूछ रहे होते हैं। तो आज के इस व्लॉग में इन तमाम सवालात के जवाबात आपको दूंगा कि ये अफगानी अफगानिस्तान जाना क्यों नहीं चाहते, पाकिस्तान की पॉलिसी की नाकामी की वजूहात क्या है, और इसके साथ साथ ये अफगान पनाहगज़ीन या अफगान नमक हराम जिन्होंने 40-50 साल पाकिस्तान में रहे, पाकिस्तान ने इनकी मेहमान नवाजी की, इनको अपने घरों में बिठाया, अपने सरों पर बिठाया, अपने कारोबार में कब्जा करने दिया, अपने हर जगह इनको रहने दिया। उसके बावजूद ये पाकिस्तान के खिलाफ ही प्रोपेगेंडा करते हैं, बदमाशियां करते हैं और पाकिस्तान के खिलाफ ही जहर उगलते हैं, पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाई करते हैं। और फिर रजाकान तौर पर भी जो अफगानी अफगानिस्तान चले जाते हैं, वहां जाकर भी इंटरनेशनल तंजीमें हो या व्लॉग्स हो या फिर टीवी चैनल अखबार में पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा है कि पाकिस्तान ने हमारे साथ ये किया वो किया, मतलब आप नेगेटिव पाकिस्तान का चेहरा वहां पर जाकर दिखाते हैं। हालांकि 40-50 साल आपको जब पूरी दुनिया आपको एक्सेप्ट नहीं कर रही थी, आप अफगान जंग में जब आप मारे जा रहे थे, आपकी जिंदगियां खतरे में थी, उस वक्त पाकिस्तान ने अपने दरवाजे खोले और आपको अपने सरों पर बिठाया। तो इन तमाम तर सवाल के जवाब इस व्लॉग में रखूंगा। व्लॉग की तफसील में जाने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि तमाम जो वीडियोस हैं, खासतौर पर बेल आइकन आपने जरूर दबाना है। अफगान पनाहगज़ीनों के हवाले से, पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात के हवाले से और अफगानियों के हवाले से पूरी दुनिया में क्या पॉलिसीज बदल रही हैं, क्या पॉलिसीज बन रही हैं, अफगानिस्तान के अंदर क्या कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं, क्या मसाइल हैं, क्या इशूज हैं, और साथ साथ दुनिया भर में बदलती सूरत हाल से मुतलिक भी आपको आगाही मिल सके। तो नाज़रीन, चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो में उन अफगानियों की जिन्होंने पाकिस्तान से जाने पर इनकार क्यों किया और इस इनकार की वजूहात क्या है, जो इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। एक तो अफगानी आपको पता है कि वो कहते हैं ना कि एक तो चोरी और फिर ऊपर से सीना जोरी। एक तो पिछले 40-50 साल से आप पाकिस्तान में हैं, पाकिस्तान के तमाम कारोबार में आपने कब्जा किया, पाकिस्तान में दहशत गर्दी, बम धमाके, खुदकुश हमले, हर इस क्राइम में आप मुलविस रहे। उसके बावजूद अब अफगानिस्तान जाने से भी ये इनकारी हैं। अब अफगानिस्तान ये क्यों नहीं जाना चाहते हैं? मैं आपको नाज़रीन ये बता दूं कि पाकिस्तान में इस वक्त जो अफगानी मुकीम है यहाँ पर, वो 5 कैटेगरीज हैं, उनके 5 किस्म के अफगानी पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद है। पहली कैटेगरी पाकिस्तान में जो अफगानी है वो है गैर कानूनी अफगानी जो पाकिस्तान में राइश पजीर हैं। नंबर 2 ACC कार्ड होल्डर जो अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स हैं। नंबर 3 PR कार्ड होल्डर यानी प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन जो रेजिडेंट कार्ड है वो होल्डर्स हैं। 3 ये हो गए। चौथे वो अफगानी है जो दूसरे ममालिक जिन्होंने जाना है, जिसमें अमेरिका, यूरोप, जर्मनी, कनाडा और दूसरे जो ममालिक हैं यूरोपियन कंट्रीज में, वहां पर उन्होंने पनाह लेने के लिए दरख्वास्तें दी। उनकी तादाद तकरीबन 20,000 के करीब है पाकिस्तान में। वो अफगानी है जो चौथी कैटेगरी है। और 5वीं कैटेगरी वो है जो कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम है, वन डॉक्यूमेंट पॉलिसी के तहत उनकी तादाद तकरीबन 10 लाख है और उन्होंने बाकायदा वीजा प्रोसेस के तहत वो पाकिस्तान में मुकीम है। सिर्फ ये 10 लाख जो बाकायदा 5वीं कैटेगरी है वो पाकिस्तान में रह सकते हैं। 1 सितंबर के बाद तमाम अफगानियों को पाकिस्तान से निकलने के अहकाम दिए। अब इस अफगानियों की जो तादाद इसमें गैर कानूनी अफगानी है जो वो कम से कम 50 लाख से 60 लाख के करीब है। उसके अलावा जो ACC कार्ड होल्डर थे वो 8 से 10 लाख हैं। PR कार्ड होल्डर 14 से 15 लाख हैं। इसके अलावा जो दूसरे ममालिक जाने के ख्वाहिशमंद हैं वो तकरीबन 20 से 25 हजार हैं। तो इस तरह इन अफगानियों की अगर कुल तादाद देखी जाए तो तकरीबन 80 लाख से 1 करोड़ के करीब है। अब अगर इस तमाम तर प्रोसेस के अंदर कुल तादाद अफगानियों की देखी जाए तो गैर मुस्तकिल जो इतलात हैं और उसके मुताबिक 80 लाख से 1 करोड़ तक हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के जो जाली शिनाख्ती कार्ड बनाने वाले अफगानियों की तादाद भी कुछ लोगों के मुताबिक 10 लाख के करीब है, कुछ लोग तो इसको 60 और 70 लाख के करीब भी
بتایا جا رہا ہے۔ کچھ افواہیں یہ بھی گردش کریں کہ کم از کم 60 سے 70 لاکھ ایسے افغانی ہیں جنہوں نے پاکستان کے جعلی شناختی کارڈ بنائے، یہ 1980 سے جا کر 2025 تک۔ تو یہ ان افغانیوں کے جعلی شناختی کارڈ کے حوالے سے بہت زیادہ پاکستان کے اندر ایک کنٹروورسی ہمیشہ سے رہی ہے۔ اور پھر ان جعلی شناختی کارڈ بنانے والوں میں بدقسمتی سے پاکستان کے اعلیٰ افسران، ایم این ایز، ایم پی ایز، وزراء اور حکومتیں سپورٹ کرتی رہی ہے اور سہولت کاریاں کرتی رہی ہیں۔ اور یہ جو آستین کے صاحب ہیں افغانی، ان کی وجہ سے، یا پھر جو اپنے ہی آستین کے صاحب ہیں، آپ کو پتہ ہے جو ہمارے اپنے سرکاری ملازمین یا افسران یا جو ایم این ایز، ایم پی ایز ہیں، ان کی وجہ سے یہ لاکھوں افغانیوں کے جعلی شناختی کارڈ بنائے گئے۔ بالخصوص اس میں سب سے زیادہ کردار پاکستان کے نادرہ عملے کا رہا ہے، اور اس نادرہ کے عملے میں نادرہ افسران، نادرہ ملازمین نے جعلی پاکستانی شناختی کارڈ افغانیوں کے بنا کر پاکستان کو ایک نہ تھمنے والا مشکل میں ڈال دیا ہے۔ اب جو جعلی شناختی کارڈ بنانے میں سب سے زیادہ نادرہ کا عملہ ملوث رہا، پھر ان افغانیوں کو پاکستان کے جعلی پاسپورٹ بنا کر دیے گئے۔ جب آپ کو پتا ہے ایک دفعہ شناختی کارڈ بن گیا تو اس کے بعد اسی شناختی کارڈ پر پاسپورٹ بھی بن جاتا ہے۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے۔ اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ ان نمک حرام افغانیوں کو پاکستان سے، یعنی ان کے یہاں پر رہ رہے پچھلے 40-50 سال سے، لیکن اب جب پاکستان بار بار کہہ رہے ہیں ان کو کہ آپ اپنے وطن واپس چلے جائیں، تو اس پر یہ افغانی انکاری کیوں ہے، اور پھر اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ افغانستان میں جو طالبان حکومت، جنہوں نے 2021 میں 15 اگست کو کنٹرول سنبھالا، جن کے 4 سال مکمل ہوئے، افغانستان میں اس وقت وہاں پر سیکیورٹی صورتحال بدترین ہے۔ آپ کو پتا ہے وہاں پر جو ہے خاص طور پہ دہشت گردی کے خطرات ہیں، امن کا مسئلہ ہے، ترقی کا مسئلہ ہے، وہ سارے ایشوز ہیں۔ اس کے علاوہ افغانستان میں روزگار، تعلیم اور صحت کی سہولیات نہ ہونے کے برابر ہیں، جبکہ اگر اس کے برعکس پاکستان میں دیکھا جائے تو ان افغانیوں کو پاکستان میں تعلیم، روزگار، اس کے علاوہ امن و امان، کاروبار، صحت میں جو صحت کے مسائل جو ہیں اس کے لیے بہترین ہسپتال ہیں، اور یہ تمام تر سہولیات ان کو یہاں پر مل رہی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں جو دیگر شہریوں کو حاصل سہولیات ہیں، جیسے گیس ہے، بجلی ہے، پانی ہے، وہ تمام سہولت یہاں پر ان کو دستیاب ہے۔ اب یہ سب سہولیات چھوڑ کر، یا اپنے جو بڑے بڑے ان کے کاروبار ہیں، بڑے بڑے پراپرٹیز انہوں نے بنائی ہوئی ہے، بڑی بڑی دکانیں ہیں، ٹرانسپورٹس پر ان کا افغانیوں کا قبضہ ہے پاکستان کے اندر، تو یہ تمام تر سہولیات اور تمام تر کاروبار، یہ تمام تر دھندے چھوڑ کر یہ پاکستان سے افغانستان نہیں جانا چاہتے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ افغانستان میں ان کو یہ تمام تر سہولیات بہت مشکل سے ملیں گے۔ اور یقیناً پاکستان نے جو ڈیڈ لائن دی ہے 1 ستمبر کی پی آر کارڈ ہولڈرز کو، اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اس حوالے سے کریک ڈاؤن کرتا ہے تو اس کا آغاز کیسے ہوگا اور وہ اس کی شدت کیسی ہوگی۔ اب بہت سارے افغانی تو ایسے بھی ہیں پاکستان کے اندر جنہوں نے جعلی شناختی کارڈ بنوائے اور اس کے باوجود سرکاری ملازمتیں بھی لی۔ بہت سارے، کئی ایسے بھی الزامات لگتے رہے کہ کئی وزراء، کئی منسٹرز بھی پاکستان کے جو ہے وہ افغانی شہریت کے حامل تھے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں پہلے ہی ان افغانیوں کی وجہ سے امن پاکستان کا تباہ ہوا، پاکستان میں دہشت گردی بڑھی، پاکستان کی معیشت تباہ ہوئی، پاکستان کی معیشت میں یہ بوجھ بنے رہے، اور پھر پاکستان سے ڈالر اسمگلنگ میں سب سے زیادہ افغانی ملوث رہے۔ یہ زیادہ تر افغان لے جاتے تھے یا پھر دوسرے ممالک میں ان کی اسمگلنگ، اور آپ کو پتہ ہے منشیات فروشی اور اسمگلنگ تو ان افغانیوں کا پیشہ ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں ان افغانیوں کی وجہ سے دہشت گردی میں اضافہ ہوا، بم دھماکے، خودکش حملے، قتل و غارت، چوریاں، ڈکیتیاں، اسمگلنگ، منشیات فروشی، قبضہ مافیا کی سرپرستی، اور یہاں تک کہ پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں کہ 95% جو چھوٹے سے چھوٹا کرائم ہو، بڑا سا بڑا کرائم ہو، اس میں یہ افغانی کہیں نہ کہیں ملوث پائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بتا دوں کہ اب جب یہ سب سہولیات پاکستان میں ان افغانیوں کو مل رہی ہیں تو وہ کسی صورت نہیں چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان چھوڑ کر جائیں، مگر بدقسمتی پاکستان کی افغانیوں کو نکالنے میں جو پالیسی ہے، بارہا ڈیڈ لائنز ہے، اس کی وجہ سے پالیسی مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ دعوے وعدے تو بہت کیے جاتے ہیں کہ اب افغانیوں کو نکالا جائے گا، لیکن جب وہ ڈیڈ لائن آتی ہے تو ایک اور ڈیڈ لائن آ جاتی ہے، اور یہ پتہ نہیں پاکستان اس حوالے سے بالآخر اس قدر مسلط کا شکار کیوں ہے، اور یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے، اور اسی وجہ سے ان افغانیوں نے پاکستان کے ہر شعبے میں قبضہ کیا ہوا ہے اور پاکستان کو نقصان پہنچایا ہوا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے ناظرین، 1 ستمبر کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے پاکستان میں پی آر کارڈ ہولڈرز کو، اور اس کے بعد پاکستان میں باقاعدہ کریک ڈاؤن کا آغاز کیا جائے گا۔ اور اس حوالے سے کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ افغانستان میں بھی اب یہ بات طے ہو چکی ہے کہ اب پاکستان کو ڈیڈ لائن میں اضافہ نہیں کرے گا، اور وہاں پر بھی تیاریاں جاری ہیں۔ وہ تیاریوں کے حوالے سے ایک اور ولاگ میں تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ناظرین،
مزید افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے یا پاکستان افغانستان تعلقات سے متعلق جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھوں گا. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.